पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा 5,446 अरब रुपए का टैक्स फ्री बजट पेश। 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सारिफिन को फ्री सोलर सिस्टम दिए जाएंगे। वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने 2024-25 का बजट पेश किया। तालीम के लिए 669 अरब 74 करोड़, सेहत के लिए 539 अरब 55 करोड़ रुपए मुख्तस। 45 करोड़ रुपए की लागत से एयर एम्बुलेंस सर्विस का आगाज होगा। 10 अरब लागत से सीएम पंजाब लैपटॉप स्कीम दोबारा शुरू की जाएगी। 842 अरब रुपए के तरक्याती अखराजात। सालाना डेवलपमेंट प्लान में 77 नए मेगा प्रोजेक्ट शामिल। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, पेंशन में 15% इजाफे की तजवीज़। कम अज कम उजरत 32,000 से बढ़ाकर 37,000 रुपए मुकर्रर करने का फैसला। पंजाब में मुल्की तारीख का सबसे बड़ा किसान दोस्त पैकेज मुतारिफ। किसान कार्ड प्रोग्राम के तहत 5 लाख किसानों को 75 अरब रुपए के बिलासूद कर्जे फराहम किए जाएंगे। पंजाब भर में 7,000 ट्यूबवेल्स को सोलर पर मुंतकिल करने का हदफ मुकर्रर। 1.25 अरब की लागत से मॉडल एग्रीकल्चरल मॉल्स का कयाम। 2 अरब की लागत से लाइव स्टॉक कार्ड का इजरा किया जाएगा। टेक्सटाइल सनत के फरोग के लिए 3 अरब रुपए की लागत से गारमेंट सिटी का कयाम। खेलों के लिए 50 अरब लागत से बड़ा मंसूबा शुरू किया जाएगा। वजारत खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा, टैक्स बढ़ाए बगैर मालियाती ज़राए से रेवेन्यू में 53% का इजाफा किया जाएगा। आइंदा माली साल के बजट में कुल आमदन का तखमीना 4,643 अरब से जायद लगाया गया है। 842 अरब रुपए डेवलपमेंट अखराजात तजवीज़। रेवेन्यू हदफ 960 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है। पंजाब के बजट में स्टाम्प ड्यूटी में इजाफे की सिफारिश। फाइनेंस बिल के मुताबिक पावर ऑफ अटॉर्नी, बयान हल्फी, मुआहिदों, तलाकनामे, किरायादारी की स्टाम्प ड्यूटी बढ़ाई जाएगी। तलाक के लिए स्टाम्प पेपर की फीस 100 से बढ़ाकर 1,000 रुपये करने की तजवीज़। 5 लाख तक के मुआहिदे की स्टाम्प ड्यूटी 1,200 से बढ़ाकर 3,000 रुपये करने की सिफारिश। स्टाम्प ड्यूटियों की मद में सालाना 4 अरब 21 करोड़ का रेवेन्यू हासिल होगा। बजट इजलास के दौरान अपोजिशन की हंगामा आराई और शोर शराबा। डेस्क बजाए खूब नारेबाजी की। वजीर खजाना की तकरीर के दौरान बजट की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस का घेराव किया। हुकूमती वज़रा और अपोजिशन अरकान में हाथापाई। सिक्योरिटी ने बीच बचाव कराया। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान बुशर ने बजट को मुस्तरद कर दिया। सूबे का बजट झूठ का पलंदा करार दे दिया। बजट की तैयारी में मुशावरत क्यों नहीं की? पीपल्स पार्टी का विफाक की तरह पंजाब बजट इजलास का भी अलामती बाइकॉट। सिर्फ 2 अरकान शाजिया आबिद और काजी अहमद सईद ने बजट इजलास में पार्टी की नुमाइंदगी की। बजट मामले में वजीर दाखिला मोहसिन नकवी पीपल्स पार्टी को मनाने के लिए मुतहरिक थे। बिलावल भुट्टो जरदारी से तवील मुलाकात। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात सुने। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर खत्म। अंदरूनी कहानी सामने आ गई। पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ किए गए मुआहिदों का खाता खोल लिया। हुकूमत का हिस्सा ना बनने वाले मुआहिदे पर नून लीग अमल नहीं कर रही। पीपी का शिकवा। पंजाब में पीपी को दरपेश मसाइल सर फहरिस्त। यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं, कुछ निकात पर अमल हो गया, कुछ पर रह गया। कुछ ऐसे इशू हैं जिनका ताल्लुक वज़ीर आज़म और वज़ीर आला से है। चाहते हैं जो तहरीरी मामला तय हुए वो पूरे हों। सिंध का 2300 अरब से जायद का बजट आज पेश किया जाएगा। सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 725 अरब रखने की तजवीज़। अजला के तरक्याती प्रोग्राम के लिए 30 अरब रुपए रखे जाने का इम्कान। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15 से 20% इजाफा मुतवक्के। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह सिंध असम्बली में बजट पेश करेंगे। कम से कम उजरत 35,000 मुकर्रर करने की तजवीज़ है। अशराफिया को टैक्स देना ही होगा। वज़ीर आज़म का दबंग ऐलान। टैक्स नादहिंदगान और उनकी मुआवनत करने वालों का सदेबाब करके छोड़ेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा, हुकूमत ने हालिया बजट में गरीब और मुतवसत तबके पर कम से कम टैक्स आयद किया। टैक्स दहिंदगान की तादाद में इजाफा अव्वलीन तरजीह है।
ٹیکس نظام کی ڈیجیٹلائزیشن ترجیحی بنیادوں پر کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے آسان کاروبار ایکٹ سے متعلق قانون سازی شروع کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم حکومت کے 100 دن مکمل ہونے پر آج قوم سے خطاب کریں گے۔ بجٹ منظوری سے پہلے سیاسی میدان میں بڑی ہلچل۔ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر وزیر اعظم کی آمد۔ موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مولانا فضل الرحمان کی شہباز شریف سے گلے شکوے۔ وزیر اعظم کی جے یو آئی سے بجٹ کی حمایت کی درخواست۔ سیاسی مسائل کے حل کے لیے مشترکہ کمیٹی تشکیل دینے کی تجویز بھی دے دی۔ زیادہ آمدن والوں پر زیادہ ٹیکس کا نفاذ ہوگا۔ وزیر خزانہ نے واضح کر دیا، تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسوں میں اضافے پر اعتراض مسترد۔ محمد اورنگزیب کا 2-3 ماہ میں کچھ وزارتیں ختم کرنے کا بھی اعلان۔ کہا پیٹرولیم لیوی کو مرحلہ وار بڑھایا جائے گا۔ اگلے ماہ سے ہول سیلرز اور ریٹیلرز پر ٹیکس عائد ہوگا۔ نون فائلرز کے لیے بزنس ٹرانزیکشن پر ٹیکس میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ نون فائلرز کے اختراع شاید ہی کسی اور ملک میں ہوگی۔ حکومت نے بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر پھر بوجھ ڈال دیا۔ بڑے جاگیرداروں کو ٹیکس نیٹ میں کیوں نہیں لایا جاتا؟ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے سوال اٹھا دیا۔ کہا بدقسمتی سے ہر حکمران جماعت کی یہی پالیسی رہی ہے۔ وزیر خزانہ کے مہنگائی میں کمی کے دعوے زمینی حقائق کے منافی ہیں۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے شوگر ملز مالکان کو 1.5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی مشروط منظوری دے دی۔ اعلامیہ کے مطابق چینی مارکیٹ میں مہنگی ہوئی تو برآمد کی اجازت منسوخ کر دی جائے گی۔ ایوان صدر کے ملازمین کی تنخواہوں کے لیے 2 کروڑ 90 لاکھ روپے کی گرانٹ منظور۔ ای سی سی نے مختلف وزارتوں کی 18 سپلیمنٹری گرانٹس کی سمریاں بھی منظور کر لی گئی۔ صحافیوں کا حد کے عزت قانون کے خلاف پنجاب بجٹ اجلاس سے واک آؤٹ۔ لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری نے کہا، امید ہے عدالت اس بل کو معطل کر دے گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عثمان بخاری نے جواب دیا، حد کے عزت بل سے اصل صحافیوں کو کوئی خطرہ نہیں، جو ہتک کرتے اور ڈالر کماتے ہیں انہیں مسئلہ ہوگا۔ دوسری جانب حد کے عزت قانون کا عدم قرار دینے کے لیے صحافیوں کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس امجد رفیق آج سماعت کریں گے۔ کچے کے ڈاکو کیا کرتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، کس سے ملتے ہیں، سب پتہ چلے گا۔ سندھ حکومت کا کچے کے ڈاکوں کی ڈرون سے نگرانی کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس۔ کراچی میں ڈرگ مافیا کی ای ٹیگنگ کے لیے 4000 ڈیوائسز خریدنے کی منظوری دی۔ شہر کے انتہائی حساس مقامات پر جیو ٹیگنگ اور جی پی ایس آلات استعمال کیے جائیں گے۔ محافظ ہی ڈکیت نکلے۔ کراچی کے گلشن اقبال میں پولیس موبائل میں سوار افراد کی پان شاپ پر ڈکیتی۔ ڈی ایس پی اور اس کے بیٹے سمیت 3 افراد گرفتار۔ ڈکیتی میں ملوث پولیس وین بھی قبضے میں لے لی۔ لبیک اللہم لبیک مناسک حج کی ادائیگی کا آج سے آغاز۔ لاکھوں عازمین حج مینا کی جانب رواں دفعہ۔ رکن اعظم وقوف عرفہ کل ادا کیا جائے گا۔ عرفات میں خطبہ حج کے بعد ظہر اور عصر کی نماز ملا کر پڑھی جائے گی۔ اتوار کی صبح حجاج کرام مینا واپس پہنچ کر رمی جمرات کریں گے۔